अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं मैं कि आप सब ठीक होंगे। अल्लाह शाद व आबाद रखे। व्यूअर्स, आज का जो हमारा टॉपिक है उसका नाम है प्राइमरी ओवेरियन इनसफिशिएंसी। ये औरतों की एक बीमारी है जिसे प्री मेच्योर ओवेरियन फेल्योर भी कहते हैं। इसमें औरतों को क्या मसले आते हैं, ये क्यों होता है, इसकी अलामात क्या हैं और इसकी होम्योपैथिक में बेहतरीन अद्वियात क्या हो सकती है। क्योंकि ये बीमारी, इतना मैं आपको बता दूं कि जिस भी औरत में ये बीमारी होगी वो बच्चे को पैदा नहीं कर सकेगी। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, स्किप ना कीजिएगा, इसको देखें ताकि आपके नॉलेज में इजाफा हो और कभी भी आपको इस टाइप के अलामात अपने इर्द गिर्द नज़र आएँ तो आप उनको मशवरा दे सकें कि किसी भी काबिल होम्योपैथ डॉक्टर से मिलें ताकि आपका ये मसला बुनियादी तौर पर ठीक हो जाए। इस पर बात करेंगे व्यूवर्स, लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को वक्तन फ़वक्तन मिलती रहें। व्यूअर्स, प्राइमरी ओवेरियन इनसफिशिएंसी या प्री मैच्योर ओवेरियन फेल्योर, इस बीमारी में क्या होता है। औरतों में दो हार्मोन होते हैं जिसे एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरॉन कहते हैं। थोड़ी मिकदार में टेस्टोस्टेरोन भी होते हैं, लेकिन अगर एस्ट्रोजन क्या लेवल्स डाउन हो जाएं, यानी वो कम हो जाएं, तब ये बीमारी पैदा होती है। इसमें लोग कंफ्यूजन में आ जाते हैं कि ये तो मेरे ख्याल में वक्त से पहले मेनोपाज हो गया। नहीं, मेनोपाज और प्राइमरी ओवेरियन इनसफिशिएंसी में बहुत बड़ा फ़र्क है, उसको आप जहन में रखें। प्राइमरी ओवेरियन इनसफिशिएंसी में औरत को ऑफ एंड ऑन स्पॉटिंग भी होगी, यानी मेंसेस की तरह उसको स्पॉटिंग होगी कि ब्लड आ रहा है या मेंसेस स्टार्ट हो गई हैं, यानी हो जाती हैं। देर से होंगी, कम होंगी, इर्रेगुलर होंगी, लेकिन होगा मेंसेस का प्रोसेस। जबकि मेनोपाज में ये वंस फॉर ऑल स्टॉप हो जाता है, यानी ये फिर स्टार्ट नहीं होता। जबकि प्राइमरी ओवेरियन इनसफिशिएंसी में ये आता जाता रहता है, यानी कभी लेवल्स ठीक हो गए तो आ गए थोड़े बहुत, फिर कम हो गए तो फिर उसमें प्रॉब्लम आ गई है। तो इस बीमारी में जो हमें अलामात देखनी पड़ती हैं वो ये होती हैं। इन लोगों का जो मेंस्ट्रुएशनल साइकिल है वो डिस्टर्ब होता है। लेट महीनों नहीं आ रहे, फिर थोड़े से आ गए, फिर एक दिन रहे, आधा दिन रहे, सिर्फ स्पॉटिंग हुई, यानी इर्रेगुलर इनके मेंस्ट्रुएशनल साइकिल्स होंगे। इसके अलावा ये औरतें प्रेगनेंसी कंसीव नहीं कर सकती क्योंकि इनका अंडा प्रॉपर तरीके से आ नहीं रहा होता एस्ट्रोजन के लेवल्स कम होने की वजह से। और जब अंडा नहीं आएगा तो फिर फर्टिलाइजेशन का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। इन औरतों को हॉट फ्लैशेस से होते हैं, यानी सख्त सर्दी भी होगी तो उनको हीट का एहसास अपने जिस्म में होता है और चेहरे पर तमतमाहट सी होती है, यानी जैसे बिल्कुल सुर्ख हो गए, यानी हॉट फ्लैशेस इन औरतों की होगी। इनको स्वेट्स होंगी, नाइट स्वेट्स ज़्यादा आएंगी इनको। इनका मूड इरिटेबल होगा, यानी चिड़चिड़ा होगा, डिप्रेशन के शिकार होंगी ऐसी औरतें। इन औरतों की आंखों में खुश्की होगी, इन औरतों के वेजाइना में खुश्की होगी और इन औरतों में एज़दवाजी ताल्लुक के लिए एक नफ़रत पाई जाती है, यानी उसके लिए उनकी जो सेक्सुअल डिज़ायर होते हैं वो इतने गिर जाते हैं कि उसे ये एक बहुत मुश्किल काम लगता है कि ये भी है, क्योंकि एज़दवाजी ताल्लुक होता है तो हस्बैंड को देखना पड़ता है। लेकिन अगर औरत में ये मसले होते हों तो फिर आप ये याद रखें कि उसका सेक्सुअल डिज़ायर जो है वो बिल्कुल ड्रॉप कर जाता है। अब व्यूअर्स, हम चलते हैं और देखते हैं कि ऐसी क्या वजूहात हैं कि जिसकी वजह से ये एस्ट्रोजन लेवल्स गिर जाते हैं और जो ओवरी का फंक्शन प्रॉपर है वो डिस्टर्ब हो जाता है। फ्रेजल एक्स और टर्नर डिजीज़, ये दो ऐसी अमराज हैं कि जिसमें औरतों को प्राइमरी ओवेरियन इंसफिशिएंसी देखना पड़ती है। जेनेटिक काज भी होता है कि किसी जीन्स की अल्टरेशन की वजह से
جیسے فریجل ایکس میں ہے، تو ایسے حالات میں مطلب جینیٹکس اس میں بہت انوالو ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے یہ مسئلہ دیکھنے کو ملتا ہے۔ اس کے علاوہ عورت نے کوئی کیمو تھراپی کرائی ہے کسی اور مرض کے لیے، یا وہ ریڈیشن کے لیے ایکسپوز ہوئی پڑی ہیں، تو ایسے میں بھی جینیٹک میوٹیشن کا خطرہ ہوتا ہے کہ بعض جین ڈیمیج ہو جاتے ہیں، تو جس کی وجہ سے یہ مسئلہ ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ کوئی ایسی ادویات ہیں کہ جو مریضہ نے لے لی ہیں اور اس نے اس میں ہارمون امبیلنس پیدا کر لیا اور ایسٹروجن کے جو لیول ہیں وہ نیچے گر گئے ہیں۔ اور آخری وجہ جو سب سے زیادہ دیکھنے کو ملتی ہے کہ ہمارے اپنے ہی امیون سسٹم کے سیلز جو ہیں وہ فولیکیولز اور انڈوں کو کھانے لگ جاتے ہیں، تو ایسے صورت میں بھی پھر انڈا ریلیز نہیں ہوتا۔ جب انڈا ریلیز نہیں ہوتا کیونکہ اسے تو اپنا ہی سسٹم ڈیمیج کر بیٹھتا ہے، تو انفرٹیلیٹی ایک آبویس سی بات ہے۔ ویورز، اگر اس کو انٹریٹڈ چھوڑ دیا جائے تو عورتوں کو بہت سارے مسائل دیکھنے پڑتے ہیں، جیسے آسٹیوپوروسس ہو گیا، موڈ سوئنگ ہو گیا، ہاٹ فلیشز ہو گئیں، دل کے عوارض ہو گئے، اور اوبیسٹی آنا شروع ہو جاتی ہے ایسی عورتوں کو۔ تو یہ مختلف قسم کی پرابلم ہوتی ہیں کہ اگر اس بیماری کا بر وقت علاج نہ کیا جائے تو پھر یہ مسئلے دیکھنے میں ویورز ہمارا ہومیوپیتھک کا جو رول ہے وہ بہت بہترین ہے۔ اول تو جتنے بھی ایسے کرونک ڈیزیزز ہیں یا ایسے ڈیزیزز ہیں کہ جس میں مکمل سمٹمز لینے پڑتے ہیں، تو اس میں زیادہ ہمارے کلینک میں یہ ہوتا ہے کہ ہم اس میں ایمفیسس زیادہ میازم پر کرتے ہیں۔ تو میازم اگر معلوم ہو جائے اور میازمیٹک ریمیڈی دے دی جائے اور اس کو 1 مہینے اسی طرح پلیسیبو پر رکھ دیا جائے، تو اکثریت کیسز اس کے بڑے ایکسیلنٹ رزلٹ آتے ہیں اور پیشنٹ ٹھیک ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ میازمیٹک ریمیڈی کے بعد بھی اگر کچھ علامات آپ کو دیکھنے کو مل رہی ہیں تو اس میں بھی ہومیوپیتھک کے بہت سارے ادویات ہیں۔ یہاں میں صرف ادویات کا ذکر کروں گا، کبھی بھی میں آپ کو سجیسٹ نہیں کروں گا کہ آپ ویڈیو سے دیکھ کر کوئی آپ دوائی استعمال کریں۔ ہاں، بعض ویڈیوز میں ایسا ہوتا ہے کہ اس میں ہم بالکل ایکوریٹ اور علامات کے مطابق ہی وہ 1 یا 2 یا کمبینیشن بتا دیتے ہیں، لیکن زیادہ میرا آپ سے یہ گزارش ہوتی ہے کہ آپ اپنے کسی نزدیکی ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے پاس جائیں اور اس کو اپنے تمام علامات بتائیں تاکہ وہ آپ کے علامات کے مطابق ایگزیکٹ دوائی دے سکے۔ یہاں ایگزامپل کے طور پر سابیانہ ہے، اس میں سیپیا ہے، پلسٹیلا ہے، کیلکیریا کارب ہے، اور ساتھ میں کالی میور ہے، نیٹرم میور ہے، آشوکا کیو ہے۔ اگر آپ آشوکا کیو میازمیٹک ریمیڈی کے بعد آشوکا کیو اور ساتھ میں اگر پیشنٹ کو سیپیا کے علامات ہیں تو سیپیا دے دیں، اگر پلسٹیلا کے ہیں تو پلسٹیلا دے دیں، اور اگر کیلکیریا کارب کے ہیں تو وہ دے دیں، اگر سابائنا کے اس میں علامات آپ کو ملتے ہیں تو وہ دے دیں، تو اس سے کیس بہت جلد ٹریٹ ہو جاتا ہے۔ ایسی عورتیں اپنے آپ کو کیمیکل والی خوراک سے بچائیں، جیسے بیوریجز ہو گئی یا کوئی بھی کیمیکلی ٹریٹڈ خوراک ہو گئی، تو اس سے اپنے آپ کو بچائیں، سگریٹ اور الکوہل سے اپنے آپ کو بچائیں، فریش لیفی ویجیٹیبل کا استعمال زیادہ کریں، فریش فروٹس کا استعمال زیادہ کریں، پانی کا زیادہ استعمال کریں پینے میں۔ تو اگر وہ ان تمام عوامل پر عمل کریں گی تو انہیں پرائمری اوویرین انسفیشنسی کا بہت جلد علاج ممکن ہو سکے گا۔ ویورز، یہ تھا آج کا ٹاپک اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور فرینڈ اینڈ فیملی ممبرس کے ساتھ اس کو شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں کسی ایسی ہی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔